बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। आज सुबह सवेरे मैंने आपको खबर दी थी कि जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल है उसने चीफ इलेक्शन कमिश्नर और 2 अरकान के खिलाफ जो शिकायत आई थी, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने शिकायत दर्ज करवाई थी, वो शिकायत उन्होंने खारिज कर दी हैं। अच्छा, अब सवाल उस वक्त ये पैदा हुआ कि क्या जो शिकायत हैं उसके साथ इलेक्शन 2024 को क्लीन चिट मिल गई है। तो अब उन्होंने ये कहा कि नहीं, देखें ये जो शिकायत हैं ये 2021 और 22 की हैं। तब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अपनी हुकूमत थी, ये इस दौर की शिकायत को खारिज किया गया। और जो इलेक्शंस हैं वो 2024 के अंदर हुए हैं, उन इलेक्शंस के हवाले से किसी दरखास्त को डिस्पोज ऑफ नहीं किया गया। तो अगर कोई ये समझ रहा है कि इलेक्शन कमीशन को और इस पूरे इलेक्शन को क्लीन चिट मिल गई है, ऑल ओके की रिपोर्ट है, तो यह बात दुरुस्त नहीं है। उसकी एक गवाही जो है और आई है, मेरे ख्याल उसके बाद कोई शक रह नहीं जाता। आपने देखा पिछले दिनों रिपब्लिक पॉलिसी ने लाहौर शहर के अंदर एक सर्वे किया और यह पूछा कि कौन मकबूल तरीन लीडर है। तो लाहौर शहर का 52% फैसला इमरान खान थे। जब हम लाहौर को हम शहर के तौर पे देखते हैं तो लाहौर को उस तरह से आप नहीं देखेंगे। मैंने उस दिन भी जरा डिटेल में बात की थी, आज फिर वो रिपीट कर देता हूं। जब आप लाहौर की बात करते हैं तो लाहौर में कौमी असेंबली की 14 सीट्स हैं, जो पूरे सूबे बलूचिस्तान के बराबर है। बलूचिस्तान की 16 है और लाहौर की 14 है। यानी लाहौर की कौमी असेंबली की सीट सिर्फ लाहौर शहर की वो पूरे सूबे के बराबर है आबादी के, क्योंकि जो सीट्स होती हैं वो एरिया वाइज नहीं होती। कौमी असेंबली की जो सीट्स हैं वो आबादी के लिहाज से होती हैं। लाहौर की आबादी पूरे सूबा बलूचिस्तान से ज्यादा है, और या उसके करीब हम ज्यादा ना भी कहें तो इसलिए, और उसके साथ 30 सूबाई असेंबली की सीट्स हैं। सो मजमूई तौर पे 44 सीट्स बनती हैं लाहौर शहर की। तो एक सर्वे तो हो गया पॉपुलैरिटी को लेके, और फिर लाहौर का फैसला पंजाब का फैसला समझा जाता है, और पंजाब का फैसला पाकिस्तान की सियासत का फैसला समझा जाता है। अच्छा, इस हवाले से अगली जो बात है वो ये है कि क्या 2024 के इलेक्शंस शफाफ थे, धांधली ज़्यादा थे। लाहौर में रिपब्लिक पॉलिसी ने पूछा कि क्या 2024 का जो इलेक्शन था वो बुरी तरह धांधली ज़्यादा था। तो लाहौर के 87% अवाम ने यह कहा कि जी बिल्कुल 2024 का इलेक्शन भारी तौर पे भारी धांधली ज़्यादा था। सिर्फ धांधली नहीं, रिग्ड नहीं, मैसिवली रिग्ड का लफ्ज इस्तेमाल किया गया है। तो उसके साथ कौन से ऐसे लोग हैं जिन्होंने कहा नहीं ये एक साफ शफाफ इलेक्शन या ये रिग्ड नहीं था, वो सिर्फ 5% हैं। तो अब पॉपुलैरिटी को जरा देख लीजिएगा कि पॉपुलैरिटी, और अगर वो 87% ये कहते हैं कि ये रिग्ड इलेक्शन था, तो इसका मतलब सिर्फ ये नहीं लिया जाना चाहिए। वो जो 52% कह रहे थे कि इमरान खान मकबूल लीडर है, तो 87% ये समझते हैं, हम इसको यूं भी इलेबोरेट कर सकते हैं कि जो पार्टीज जीती हुई हैं, जो इस इख्तिदार के अंदर हैं, मुल्क की 2/3 से ज्यादा अक्सरियत ये समझती है कि वो जीते हुए नहीं है, या अगर उनको जितवाया गया है तो वो साफ शफाफ तरीके से यहां पे नहीं आए। जब आप इस किस्म का हक्के हुक्मरानी खो दें तो मुझे ये बताइए फिर उस हवाले से क्या करेंगे। यानी आज एक सिर्फ वो मजमून आता है सुहेल वड़ाइच साहब का, और उसके सीधा सीधा निकात थे कि सच्चे दिल से माफी मांगी जाए, मसालियत हो जाएगी, 10 साल के मंसूबे के हवाले से बात की गई है। ये सारी बातें करने के बाद जो है, तो मैंने कहा एक चीज तो सुहेल वड़ाइच साहब को एक दाद तो जरूर दें, उन्होंने रिवायत तोड़ी है। आप कहेंगे रिवायत क्या है? हम ये सुन रहे थे जनरल आसिम मुनीर जो है फील्ड मार्शल, वो मीडिया से दूर रहते हैं, वो इंटरव्यूज नहीं देते, वो इंटरेक्ट नहीं करते, अगर कोई आए भी तो वो DGISPR की तरफ भेज देते हैं। लेकिन सुहेल वड़ाइच वो रिवायत तोड़ने में कामयाब हुए। ना सिर्फ उनकी मुलाकात हुई जो उनके बकौल 2 घंटे से ज्यादा थी, और उससे ज्यादा कि वो इंटरव्यू करने में भी कामयाब हुए। तो अब आज जो टॉक ऑफ द टाउन है, अगर आप पूरा सोशल मीडिया उठाएं तो अगर दूसरे लफ्जों में मैं कहूं ना कि रौला पड़ने वाली बात है, तो वो आज सुहेल वड़ाइच का वो आर्टिकल है। जाहिर है कि जब लोगों ने कहा कि मिसाल के तौर पे जब वो कह रहे हैं कि 5 और 10 साल का मंसूबा है, तो फिर लोग पूछ रहे हैं कि 10 साल का मतलब क्या है। जी मैंने भी कहा था कि क्या वो 10 साल स्टे करेंगे, क्या वो, क्योंकि उनके 3 साल तो नवंबर में पूरे हो रहे हैं, फिर 7 साल रह गए, और क्या 10 साल पूरा टेन्योर उनका समझा जाएगा, या आज से 10 साल बाद। तो वो चीजें अपनी जगह पे ऐसी हैं और वो शोर शराबा है, और लोग उनकी तरफ कैसे देख रहे हैं। मैं आपको एक मिसाल देता हूं कि इस्लामाबाद का सैदपुर विलेज है, उसके मुतासरीन एहतजाज कर रहे थे।
اور اندازہ کیجئے وہ کیا کہہ رہے تھے. وہ کہہ رہے تھے کہ میڈم مریم نواز نہیں بلکہ آرمی چیف سے ہماری گزارش ہے کہ وہ ہمارا ساتھ دیں. ہم جب دیکھتے ہیں نا کہ امریکہ فیلڈ مارشل کو بلاتا ہے, امریکہ کے صدر, اور وہ ان کے لیے لنچ کا اہتمام کرتے ہیں, تو ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ امریکہ کیا سمجھتا ہے کہ پاکستان کے اندر اصل اتھارٹی کون ہے. تو پھر ہم جب لوکلی دیکھتے ہیں تو پاکستان کا عام آدمی بھی یہ سمجھتا ہے کہ میرا جو مسئلہ ہے وہ مریم نواز یا حکومت نہیں ٹھیک کروا سکتی, وہ آرمی چیف کروا سکتے ہیں. اس کی ایک مثال میں یوں بھی دینا چاہتا ہوں. چند روز پہلے لاہور کے اور کچھ دیگر ملک کے حصوں کے جو تاجران ہیں وہ آرمی چیف سے ملے اور انہوں نے بتایا کہ ہماری ایک طویل ملاقات ہوئی ہے. آرمی چیف جو ہے خود ساتھ نوٹس لے رہے تھے اس ملاقات کے دوران. تو انہوں نے کہا کہ جو مسئلہ ہم مسلم لیگ نون کو اربوں روپے کا فنڈ دے کے, الیکشن فنڈ دے کے مسئلہ حل نہیں کروا سکے اور ایف بی آر کو ہم نہیں روک سکے, وہ ہماری فیلڈ مارشل سے ایک ملاقات کام کر گئی. تو اس سے پھر اندازہ ہوتا ہے کہ پاکستان کے اندر جو اتھارٹی ہے ان چیزوں کو لے کر آپ کس نظر سے دیکھ رہے ہیں. اچھا, اس کے بیچ میں جی ایک بات اور ہے, اور وہ بات اس طرح سے ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ جو انسداد دہشت گردی ایکٹ ہے اس میں ایک ترمیم کی گئی جس میں کہا گیا کہ جو مسلح افواج ہیں یا سول آرمڈ فورسز ہیں وہ کسی بھی شخص کو ٹوٹل 6 مہینے, 3 مہینے گرفتاری سے پہلے اور 3 مہینے جی آئی ٹی منظوری کے بعد جو ہے وہ اپنی حراست میں رکھ سکتے ہیں. تو قومی اسمبلی سے تو یہ بل منظور ہو گیا اور اس کے بعد اس کو سینٹ میں جانا تھا, اور اگر سینٹ سے بھی منظور ہو گیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو ہے اس کو باقاعدہ طور پہ جو لا ہے اس کے طور پہ منظور کروا لیں گے. اب اطلاعات کے مطابق جو پیر اور منگل ہے, سینٹ میں حکومت اس اہم قانون سازی کے حوالے سے منصوبہ رکھتی ہے اور سینیٹرز کو کہا گیا ہے کہ وہ آئندہ ہفتے اپنی حاضری یقینی بنائیں. پاکستان تحریک انصاف یہ کہہ رہی تھی کہ دیکھیں جب ہمارے اوپر باتیں ہوتی تھی تو ہمیں کہا جاتا تھا کہ دیکھو یہ جو خود بو رہے ہو یہ کاٹو گے, تو آج ہم اس حکومت کو کہتے ہیں کہ جو آپ بو رہے ہیں وہ کاٹیں گے. اور اس بل کو لے کے جے یو آئی نے تنقید کا نشانہ بنایا, انہوں نے ایوان کا بائیکاٹ بھی کیا, اور تحریک انصاف بھی یہ کہہ رہی تھی کہ ہم اس کو مسترد کرتے ہیں, لیکن اس کو آپ روک نہیں پائے, نہ آپ روک پا رہے ہیں. تو اب اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو اس لا کے بعد اگر ان کے حوالے سے بات کی جائے نا, مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے, تو وہ ایک بڑی دلچسپ بات کر رہے تھے کہ اب ہر پاکستانی پیدائشی طور پہ مجرم ہے, اور اب اس کو حراست میں جب لے لیا جائے گا تو اب یہ اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ جناب خود سے اپنے آپ کو ثابت کرے کہ میں مجرم نہیں ہوں. ورنہ عام طور پہ جب ہم فوجداری قوانین کو پڑھتے ہیں تو یہ پروسیکیوشن کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ بیونڈ اینی ڈاؤٹ وہ اپنا کیس پروف کریں گے. سو اب پروسیکیوشن کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے, وہ مجھے آپ کو کسی کو بھی اٹھا لیں اور وہ کہیں جی آپ کے اوپر یہ الزام ہے یا ہمیں شک ہے. اصل بات یہ ہے کہ شک کی بنیاد کے اوپر کون طے کرے گا. عدالتیں چونکہ اس لیے ہوتی ہیں کہ جو ایگزیکٹو جب پاور کا مس یوز کرتی ہے تو وہ اس کو روکتے ہیں, لیکن سوال یہ ہے کہ فی الحال کیا عدالتیں روک سکتی ہیں؟ اس وقت ایگزیکٹو ہی عدالت ہے اور عدالت کا پاکستان میں آزادانہ کوئی وجود نہیں ہے. اب حکومت ہی انصاف دے گی, حکومت ہی قانون سازی کرے گی, حکومت ہی اس کی انٹرپریٹیشن کرے گی اور حکومت ہی اس کے اوپر جو ہے وہ عمل درآمد کرے گی. تو یہ اب تک کی اپڈیٹس ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.